لے کے سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، لے کے سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، ماہ رمضان چلا الوداع الوداع، سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، عشق مومن کی آنکھوں سے بہنے لگے، عشق مومن کی آنکھوں سے بہنے لگے، اور دل رو دیا الوداع الوداع، سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، ہم گنہگار ہیں، ہم خطا کار ہیں، ہم گنہگار ہیں، ہم خطا کار ہیں، ہم کو منظور ہے، ہم سزاوار ہیں، ہم کو منظور ہے، ہم سزاوار ہیں، ہم سے تعظیم تیری نہیں ہو سکی، ہم سے تعظیم تیری نہیں ہو سکی، اور تو چل دیا الوداع الوداع، سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، ماہ رمضان چلا الوداع الوداع، سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، جیسے رکھنے تھے روزے نہیں رکھ سکے، جیسے رکھنے تھے روزے نہیں رکھ سکے، ہم عبادت کی لذت نہیں چکھ سکے، ہم عبادت کی لذت نہیں چکھ سکے، موقع اللہ نے جو دیا تھا ہمیں، موقع اللہ نے جو دیا تھا ہمیں، ہم نے وہ کھو دیا الوداع الوداع، سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، سب رحمتیں، لے کے سب برکتیں، ماہ رمضان چلا الوداع الوداع، سب
रहमतों की घटा छाई थी हर तरफ, रहमतों की घटा छाई थी हर तरफ नूर था अलविदा अलविदा। सब रहमतें लेके सब बरकतें, सब रहमतें लेके सब बरकतें। माह रमज़ान चला अलविदा अलविदा। सब रहमतें लेके सब बरकतें, सब रहमतें लेके सब बरकतें। कितने लोगों ने कुरान पूरा पढ़ा, कितने लोगों ने कुरान पूरा पढ़ा। सच्चा मोमिन तो जन्नत की सीढ़ी चढ़ा, सच्चा मोमिन तो जन्नत की सीढ़ी चढ़ा। जिसने जितनी इबादत की अल्लाह की, जिसने जितनी इबादत की अल्लाह की, उतना आगे बढ़ा अलविदा अलविदा। सब रहमतें लेके सब बरकतें, सब रहमतें लेके सब बरकतें। माह रमज़ान चला अलविदा अलविदा। सब रहमतें लेके सब बरकतें, सब रहमतें लेके सब बरकतें। हम तो मसरूफ दुनिया के कामों में हैं, हम तो मसरूफ दुनिया के कामों में हैं। फिर भी हम मुस्तफा के गुलामों में हैं, फिर भी हम मुस्तफा के गुलामों में हैं। हम तो रोज़े कभी कर न पाए लिहाज, कभी कर न पाए लिहाज। थी हमारी खता अलविदा अलविदा। सब रहमतें लेके सब बरकतें, सब रहमतें लेके सब बरकतें। माह रमज़ान चला अलविदा अलविदा। सब रहमतें लेके सब बरकतें, सब रहमतें लेके सब बरकतें। तू ही अफज़ल महीना महीनों में है, तू ही अफज़ल महीना महीनों में है। तेरे जाने का हम सबके सीनों में है, तेरे जाने का हम सबके सीनों में है। घर में जितने भी है सारे छोटे बड़े, घर में जितने भी है सारे छोटे बड़े। सबने रो कर कहा अलविदा अलविदा। सब रहमतें लेके सब बरकतें, सब रहमतें लेके सब बरकतें। माह रमज़ान चला अलविदा अलविदा। मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, इस अलविदाइया नज़्म को लिखा है मालेगांव के मशहूर शायर जनाब फरहान दिल साहब ने, और इस अलविदाइया नज़्म को बज़्म अमीन ताज के सरपरस्त जनाब अब्दुल रहीम पापा कव्वाल साहब की सरपरस्ती में सैयद वाहिद और उनके साथियों ने